अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज़ शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि वो नौमौलूद बच्चे जो बचपन में वफ़ात पा जाते हैं या बहुत छोटी उम्र में जिनकी वफ़ात हो जाती है, तो उनके साथ आखिरत में क्या मामला होता है। हज़रत अनस फरमाते हैं कि मैंने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन की नाबालिग औलाद के मुतल्लिक सवाल किया। इनके गुनाह तो नहीं होंगे क्योंकि वो नाबालिग होने की वजह से शरीयत के मुकल्लफ नहीं हुए थे, इसलिए इनको सज़ा नहीं दी जाएगी कि इनको दोज़ख में दाखिल किया जाए, और इनकी नेकियां भी नहीं होंगी कि इनको जन्नत का मालिक बनाया जाए। लिहाजा वो बच्चे कहाँ जाएंगे? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो अहले जन्नत के खादिम होंगे। हज़रत अनस से रवायत है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने अपने रब से औलाद मुशरिकीन को तलब किया तो अल्लाह ताला ने इनको मुझे अहले जन्नत के खिदमतगार बनाकर अता फरमाया, क्योंकि वो शिर्क तक नहीं पहुँचे थे इस तरह इनके वालिदैन पहुँचे हैं, बल्कि वो मिसाक और वादा अलस्त से वाबस्ता हैं। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मोमिनीन की औलाद जन्नत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी कफ़ालत और परवरिश कर रहे हैं। यानी जो मुसलमान मोमिनों के बच्चे वफ़ात पा जाते हैं, वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी कफ़ालत और परवरिश करते हैं। हज़रत मखूल रवायत करते हैं कि मुसलमानों के बच्चे जन्नत के दरख्त पर सब्ज़ चिड़ियों की शक्ल में हैं और इनके अब्बा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इनकी कफ़ालत करते हैं। हज़रत सुलेमान से रिवायत है कि मोमिनीन के बच्चे जन्नत के एक पहाड़ में हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी अहलिया हज़रत सारा उनकी कफ़ालत करते हैं। और मज़ीद वो लोग के जो दुनिया में अल्लाह की इबादत करते हैं और जन्नत पर यकीन रखते हैं कि नेक कमाल पर जन्नत मिलेगी, तो उन लोगों की मुलाकातें उनके दोस्त अहबाब से आखिरत में ज़रूर होंगी। सूरह साफ़ात की आयत नंबर 50 ta 61 में इरशाद रब्बानी है कि जब सब लोग एक जलसा में जमा होंगे तो एक दूसरे की तरफ मुतवज्जो होकर बातचीत करेंगे, और इस बातचीत के दौरान अहले जन्नत में से कहने वाला कहेगा कि मेरा एक मुलाकाती था और वो मुझसे बतौर ताज्जुब कहा करता था कि क्या मरने के बाद भी उठेंगे। वो उन मानने वालों में से था कि जो आखिरत को नहीं माना करता था, और वो ये सवाल करता था कि जब क्या हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। तो अल्लाह ताला का इरशाद होगा कि ए अहले जन्नत, क्या तुम झांक कर उसका हाल देखना चाहते हो? तो तुम्हें इजाज़त है। लिहाजा वो शख्स जन्नती जो होगा वो जहन्नुम में झांकेगा तो उसे जहन्नुम में वो शख्स पड़ा हुआ मिलेगा, और वो कहेगा कि खुदा की कसम, तू तो मुझे भी तबाह करने को था, यानी तू तो आखिरत का मुनकर था और मुझे भी जहन्नमी बनाने की कोशिश किया करता था, और अगर मेरे रब का मुझ पर फजल ना होता तो मैं भी तेरी तरह आज अज़ाब में गिरफ्तार लोगों में पाया जाता। और इसके बाद जन्नती अहले मजलिस से कहेगा, क्या हम पहली बार मर चुकने के दुनिया में मर चुके हैं, अब नहीं मरेंगे। और सूरह तूर की आयत नंबर 25 ta 28 में इरशाद रब्बानी है, वो जन्नती एक दूसरे की तरफ मुतवज्जा होकर आपस में बात करेंगे और वो कहेंगे कि हम तो इससे पहले भी अपने घर यानी दुनिया में अंजाम कार से बहुत डरा करते थे, सो अल्लाह ताला ने हम पर बड़ा एहसान किया और अल्लाह ने हमको अज़ाब दोज़ख से बचा लिया, और हम इससे पहले यानी दुनिया में इससे दुआएं मांगा करते थे कि हमको दोज़ख से बचाकर जन्नत में ले जाए। सो अल्लाह ताला ने हमारी दुआ कबूल कर ली, और वो वाकई बड़ा एहसान करने वाला बहुत मेहरबान है। हज़रत अबू अयूब अंसारी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जन्नती हजरात याकूत की तरह की खूबसूरत सफ़ेद सवारियों पर बैठकर एक दूसरे की ज़ियारत को जाएंगे, जबकि जन्नत में ऊँट
اور پرندے یا گھوڑے کے علاوہ کوئی جانور سواری کے لیے نہیں ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جنتی حضرات ایک دوسرے کی ملاقات میں جانے کے لیے بھورے رنگ کے اونٹ کو استعمال کریں گے، جن پر درخت کی لکڑی، میز کی لکڑی کے کجاوے ہوں گے۔ اس کے پاؤں کے تلے مشک کا غبار اڑاتے ہوں گے۔ ان میں کہ ہر اونٹ کی خالی لگام ہی دنیا مافی سے بہتر ہوگی۔ اور رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جنت کی نعمتوں میں سے ایک یہ ہے کہ جنتی حضرات ایک دوسرے کی زیارت اور ملاقات کے لیے اونٹ اور خوبصورت سواریاں استعمال کریں گے، اور یہ جمعہ کے دن زین اور لگام والے گھوڑے پر سوار ہو کر آئیں گے، وہ گھوڑے جو کہ نہ تو لید کریں گے اور نہ ان کا پیشاب ہوگا، جہاں اللہ تعالیٰ چاہیں گے یہ اس پر سوار ہوں گے۔ بادل کی طرح کوئی چیز ان کے پاس آئے گی جس میں ایسی نعمتیں ہوں گی جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے اور نہ کسی کان نے سنا ہے۔ یہ جنتی کہیں گے کہ تم ہم پر برسو، تو وہ ان پر برستی رہیں گی حتیٰ کہ بالکل ان کی خواہشات کی تکمیل پر جا کر تھمے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک ہوا چلائیں گے جو مشک کے ٹیلے اکھیڑ کر جنتیوں کے دائیں بائیں رکھ دے گی۔ پھر مشک کستوری اڑ کر جنتیوں کے گھوڑوں کی پیشانیوں، چہروں اور ان کے سروں میں سجے گی۔ ہر ایک جنتی کے لیے جو کچھ اس کا جی چاہے گا بہت کچھ ملے گا، اور یہ مشک ان تمام چیزوں میں شامل ہو جائے گی، حتیٰ کہ گھوڑے میں بھی، اس کے علاوہ کپڑوں میں بھی۔ پھر یہ جنتی واپس مڑیں گے حتیٰ کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ ان نعمتوں کی انتہا کو پہنچیں گے کہ اچانک ایک عورت ان حضرات میں سے کسی ایک کو پکارے گی کہ اے بندہ خدا، کیا تمہیں ہماری ضرورت نہیں؟ تو وہ پوچھے گا تو کون سی نعمت ہے؟ تو کون ہے؟ وہ کہے گی کہ میں تیری دلہن ہوں اور تیری محبت ہوں۔ وہ کہے گا مجھے معلوم نہیں ہوا تو کہاں تھی؟ تو وہ کہے گی کیا آپ کو معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کسی شخص کو خبر نہیں جو آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان ایسے لوگوں کے لیے خزانہ غیب یعنی جنت میں موجود ہیں، یہ ان کو ان کے اعمال کا صلہ ملا ہے۔ تو وہ کہے گا کیوں نہیں، مجھے میرے رب کی قسم، بس شاید کہ وہ جنتی اس مجمع کے بعد 40 سال تک ادھر ادھر متوجہ نہ ہوگا اور نہ اس کو ایسی کوئی چیز اس سے ہٹا سکے گی، اس حالت میں کہ وہ نعمت اور شان و شوکت میں رہے گا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے آپ نے سورہ زمر کی آیت نمبر 48 کے متعلق پوچھا، اور سور میں پھونک ماری جائے گی تو تمام آسمان اور زمین والوں کے ہوش اڑ جائیں گے مگر جس کو اللہ چاہے۔ یہ کون لوگ ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ جن کے ہوش قائم رکھنا چاہیں گے؟ تو حضرت جبرائیل نے بتایا کہ یہ شہداء ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اس حالت میں اٹھائے گا کہ انہوں نے اپنی تلواریں عرش خداوندی کے ارد گرد لٹکائی ہوں گی۔ فرشتے ان سے میدان محشر میں جب ملیں گے تو یہ یاقوت کی عمدہ سواریوں پر سوار ہوں گے۔ ان کی باگیں سفید موتی کی ہوں گی، کجاوے سونے کے ہوں گے، لگاموں کی رسیاں باریک اور موٹے ریشم کی ہوں گی اور لگامیں ریشم سے زیادہ ملائم ہوں گی۔ یہ اپنے گھوڑوں پر جنت کی سیر کرتے ہوں گے۔ جب یہ سیر تفریح لمبی ہو جائیں گی تو کہیں گے کہ چلو ہمارے ساتھ پروردگار کی طرف، ہم اس کو دیکھیں کہ وہ اپنی مخلوق کے درمیان کس طرح سے فیصلہ کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو دیکھ کر ان کو خوش کرنے کے لیے ہنس پڑیں گے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کی طرف کسی موقع پر دیکھ کر ہنس پڑیں تو اس سے قیامت کے دن اعمال کا حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ مزید جنتیوں کو کیا کیا انعامات ملیں گے انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی، اور جنتیوں کے لباس کیسے ہوں گے اور ان کو بیویاں کس طرح ملیں گی، حوروں کے ساتھ کس طرح وہ زندگی گزاریں گے، انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔